हेलो अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है खैरियत से होंगे और शुक्र है खुदावंद का कि हम भी खैरियत से हैं। और आज का व्लॉग शुरू करने जा रही हूँ मैं ये चिकन से। ये मैं चिकन साफ़ करके रख रही थी तो मैंने सोचा आपके साथ शेयर किया जाए। तो मैंने अभी ये सफाई शुरू की है, तो ये नीचे मैं सारी सफाई कर रही थी। तो मैं यही बोल रही थी कि फटाफट अपना काम निपटाऊं ताकि आज हमने जाना है अपनी छोटी बहन के घर। तो फिर अपना काम करके जाऊंगी तो फिर ये है कि आराम सुकून से बंदा आके बैठ रहा होता है। वैसे तो इतनी देर नहीं रुकूंगी मैं, बस मिल के आ जाऊंगी, लेकिन फिर बैठो तो थोड़ा टाइम तो लग ही जाता है अपनों में। तो आप देखें मैं पौधों को पानी डाल रही हूँ और साथ ही साथ मैं यहाँ पे सफाई कर रही हूँ, क्योंकि यहाँ पे बहुत मिट्टी हो जाती है पाँव के जूतों के जो आती है ना मट्टी जूतों के साथ, वो बहुत ज़्यादा मिट्टी हो रही होती है। तो इसलिए जो है ना ये यहाँ पे रोज़ सफाई करना ज़रूरी हो जाती है हमारे। और वैसे भी आजकल गर्मी है तो काफ़ी घर ठंडा हो रहा होता है ना, ये अगर सफाई अगर आप पानी से कर रहे होते हैं तो घर भी अच्छे से क्लीन हो जाता है और ठंडक भी हो जाती है। तो ये मैं ब्रश के साथ ना इसे अच्छे से सफाई कर रही थी, क्योंकि यहाँ पे बहुत मिट्टी हो रही होती है। और साथ ही साथ मैं यही बात कर रही थी कि अपनों का साथ हो तो अपनों को ये है कि बस इंसान की ज़िंदगी काफ़ी अच्छी हो जाती है, क्योंकि अपने जो होते हैं वो हमारी ज़िंदगी में बहुत ही ख़ास मकाम हासिल रखते हैं। हर कोई अपनों से प्यार करता है, और अपने छोटे बहन भाई हों, बच्चे हों, माँ बाप हो, तो ये सब चीज़ें हमें बहुत ही अट्रैक्ट करती है, क्योंकि हम अपनों से तो ज़्यादा ही कुछ लगाव होता है हमारा हर एक का। तो वैसे तो मेरी बहनें आ जाती है, लेकिन अब पता नहीं क्यों उनका भी कुछ आना जाना नहीं हो रहा था, तो मैंने सोचा चलो मैं ही चली जाती हूँ। तो इसलिए हम लोग जो है ना ये जल्दी जल्दी से काम निपटा रहे थे, और फिर मैंने खाना भी बनाना था, तो फिर मैंने जाना था, क्योंकि अपना काम ख़त्म करके जाओ तो आपको फ़िक्र भी नहीं होती अपने घर की कि आपने आके कुछ काम करना है। आप आराम सुकून से वहाँ भी बैठ सकते हो। तो मेरे पौधे देखे ये सारे ख़राब हो रहे हुए हैं, गर्मी इतनी ज़्यादा है कि बस कुछ समझ में नहीं आ रहा होता कि हम लोग क्या करें, कैसे करें। बेशक आप कितनी भी इनकी हिफाजत कर लो, लेकिन गर्मी अपना असर तो दिखाएगी। और आप ये है कि गर्मी में पानी का भी ज़्यादा इस्तेमाल करना चाहिए हमें। कोल्ड ड्रिंक तो कम ही इस्तेमाल करनी चाहिए, लेकिन ये है कि जो ख़ास चीज़ें हैं, जो खालिस चीज़ें हैं, उनका इस्तेमाल करना चाहिए। जैसे गुड़ वाला शरबत हो गया, चीनी वाला पानी हो गया, ऐसी चीज़ें, या फिर गन्ने का रस हो गया, ऐसी चीज़ें हमें इस्तेमाल करनी चाहिए, क्योंकि गर्मी बहुत ज़्यादा है। तो दोपहर को खाना बना रही थी तो इतनी शदीद गर्मी लग रही थी मुझे, तो मैं यही सोच रही थी अब दोपहर को बना लो तो अच्छा है, वरना शाम को फिर इतनी मुश्किल हो रही होती है। और ये यहाँ हम आ गए हैं रास्ते में, मैंने सोचा थोड़ा सा आपके साथ शेयर करूँ। ये बहुत ही प्यारा लग रहा था। यहाँ पे काफ़ी हरियाली थी, पौधे थे। हम लोग वैसे तो शाम को ही निकले थे, क्योंकि गर्मी बहुत ज़्यादा थी। पहले खाना बनाया, फिर हम लोग शाम को ही निकले थे कि गर्मी ज़्यादा ना हो। और सारा को तो मैंने घर पे ही छोड़ा था, और दाऊद और मैं और यशवा गए थे। तो ये रास्ते में हमें पौधे नज़र आए, तो मैंने सोचा इनको शूट किया जाए, आपके साथ भी शेयर किया जाए कि ये खुशगवार लग रहा होता है ना, अगर हमारे इर्द गिर्द का माहौल हरियाली हो। गर्मी में ऐसी चीज़ें हमें बहुत अच्छी लग रही होती है। और ये छोटी सी कैटी बैठी हुई थी, और पौधे बहुत ही अच्छे लग रहे थे, हरे भरे। तो यशवा बोल रहा था कि मम्मा कितने प्यारे लग रहे हैं, चलो इनको शूट करते हैं। मैंने बोला सही है। और साथ ही हम लोग ये रास्ते में जा रहे थे, और ये देखे यहाँ पे फूल भी लगे हुए थे। यशवा को ऐसी चीज़ें बहुत पसंद आ रही होती हैं। और हम लोग ये पहुँचे अपने ये ग्राउंड में, बच्चे खेल रहे थे, और सामने ये चर्च भी है हमारा, जहाँ हम इबादत करने के लिए जाते हैं। तो ये बच्चे बहुत ही, शाम का टाइम था ना, तो बच्चे बाहर हवा में खेल रहे थे। वैसे तो सारा दिन इतनी गर्मी होती है कि सारा दिन बस बाहर निकलने को दिल ही नहीं चाहता हमारा।
کھانا پینا بھی اتنا مشکل ہو رہا ہوتا ہے، لائٹ بھی اتنی جاتی ہے کراچی میں، تو بہت زیادہ لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہوتی ہے۔ اور یہ ہم اپنی چھوٹی بہن کے گھر پہنچے اور ہم نے پانی پیا اور سکون کا سانس لیا۔ اس نے اے سی بھی آن کیا تھا، تو ہم لوگ کافی سکون کے ساتھ اس کے گھر رہے، کافی مزہ آیا ہمیں اپنی بہن کے ساتھ میں ملی۔ اور یہ اس کا بیٹا اور ایک اس کی بیٹی ہے، تو ہمارا کافی اب جو ہے نا ہم لوگ آتے جاتے رہتے ہیں ایک دوسرے کے گھر، لیکن یہ کافی دن ہو گئے تھے، تو شادی میں ہم لوگ مصروف تھے، تو ہم لوگ بھی نہیں جا پا رہے تھے اور یہ لوگ بھی ہمارے یہاں نہیں آ رہے تھے، تو اس لیے ہماری ملاقات ہی نہیں ہو رہی تھی۔ تو میں نے سوچا چلو خود ہی جاتے ہیں اور مل کے آتے ہیں۔ چھوٹی بہن ہے میری، تو میں نے بہت ہی ان کو لاڈوں سے پالا ہے، اپنی بہن کو، اپنے دوسرے بہن بھائیوں کو بہت پیار سے محبت سے میں نے ان کو پالا ہے، اپنے بچوں سے بھی زیادہ پیار دیا ان کو، کیونکہ ہماری امی نہیں تھی، تو پھر یہ ہے کہ میں ان سے سب سے بڑی میں ہی تھی، تو میں نے ان کو بہت ہی پیار اور لاڈ سے پالا ہے۔ اور یہ چھوٹی بہن تو میری بہت ہی چھوٹی تھی، 1-1.5 سال کی تھی جب میری امی فوت ہوئی نا، تو یہ ہے کہ اب شکر ہے خداوند کا، اب بچوں والی ہے، تو شکر ہے خداوند کا، کیونکہ اسی دن کا مجھے انتظار تھا کہ کب یہ لوگ بڑے ہوں اور ان کی شادیاں کریں اور یہ اپنے گھر والے ہوں۔ تو آج خداوند کا شکر ہے کہ وہ وقت آ گیا ہے۔ ہمارا ماں باپ تو ہمارے ساتھ نہیں ہیں، لیکن شکر ہے پھر بھی اس خداوند کا، جس نے سب کچھ اچھا کیا ہماری زندگی میں، اور آگے بھی اسی کا شکر ہے کہ وہی ہماری زندگیوں کو سنبھالے اور ہمیں سنبھالے، اور ہماری بہن بھائیوں کو ہمیشہ پیار محبت سے رہنا کی توفیق دے، تاکہ ہم ایک دوسرے سے پیار محبت سے اسی طرح زندگی گزاریں۔ تو یہ روٹیاں بنا رہی تھی، تو میں نے بولا میں آپ کو شوٹ کر لوں، تو بول رہی تھی کر لو کوئی بات نہیں۔ میں یہی بول رہی تھی کہ میں یہاں بھی آ کے آپ کو تنگ تو نہیں کر رہی، تو بول رہی تھی نہیں، تو میں نے سوچا آپ کے ساتھ بھی شیئر کیا جائے کہ میری بہن چھوٹی جو ہے اس کے گھر کو، اس کے ماحول کو، تو ساتھ ہی ساتھ وہ ہمارے لیے چائے بنا رہی تھی اور روٹی بھی بنا رہی تھی۔ روٹی تو ہم لوگ اپنے گھر سے کھا کے گئے، لیکن ہم نے چاہا کہ چائے بائے پی اور انجوائے کیا، ہمیں بہت مزہ آیا، ہم ایک دوسرے کے ساتھ ملے۔ اور بھائی کا بھی گھر یہاں قریب ہی ہے ہمارے، ایک ہی ہم گلی میں رہ رہے ہوتے ہیں، تو ایک دوسرے کے ہاں چلے جاتے ہیں، جب بھی ہم ایک دوسرے اداس ہو جاتے ہیں تو پھر چلے جاتے ہیں، بھائی کے گھر بھی چلے جاتے ہیں، چھوٹی بہن ہے اس کے گھر چلے جاتے ہیں۔ اور یہ ڈیبرا بھی بہت خوش ہو رہی تھی ہمیں دیکھ کے، وہ سارا کو بہت مس کر رہی تھی، لیکن ہم لوگ سارا کو نہیں لے کے گئے کیونکہ وہ سو رہی تھی، تو ہم نے سوچا اس کی نیند کیوں خراب کریں، تو ہم لوگ ڈیبرا کو، اور یہ یشوا ان کے ساتھ کھیل رہا تھا اور کافی انجوائے کر رہے تھے۔ یہ بسکٹ دکھا رہی تھی اپنا، بول رہی تھی آپ بھی کھا لو، تو بہت خوش ہو رہے تھے۔ اور باقی یہ ہے کہ آپ بھی اپنوں کے ساتھ خوش رہیں اور خوشیاں بانٹیں، کیونکہ یہی زندگی کا کچھ پتہ نہیں ہے، تو جب تک زندگی ہے تو اپنوں کے ساتھ آپ ہر ایک، اگر آپ سے کوئی ناراض بھی ہے نا، آپ کا بہن بھائی یا آپ کے بڑے، تو میرے خیال میں آپ کو ان کو منا لینا چاہیے، کیونکہ لائف میں یہی ہے کہ ایک دوسرے کے ساتھ خوش رہو اور خوشیاں بانٹو، کیونکہ یہی زندگی ہے، زندگی کا کچھ پتہ نہیں ہے کہ کب انسان ہے اور کب نہیں ہے۔ تو آپ بھی خوش رہیں اور خوشیاں بانٹیں اور اپنا بھی خیال رکھیں، اور ملتے ہیں اگلے ولاگ کے لیے، تب تک کے لیے خدا حافظ۔